हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा हजरत मरियम सलामुल्लाहि अलैहा को लोग बुरा भला कहते थे। एक दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहीं तशरीफ लेकर जा रहे थे, लोगों का झुंड उनके पीछे आ गया और उन्हें परेशान करने लगा। उनकी अपने जबान से बुरा कहने लगा, अपनी जबान से बकवास करने लगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बड़ा जलाल आ गया, कहने लगे ओ लोगों, मेरी वालिदा को बुरा क्यों कहते हो? लोगों ने कहा तू उस माँ का लड़का है जिसके वालिद नहीं, तो उस माँ का बच्चा है जिसका शौहर नहीं, तो उस माँ का बच्चा है जिसका कोई हस्बैंड नहीं, और तेरे बाप का पता नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नाराज हो गए उस कौम से, कहने लगे मेरी कौम, तुम मुझे बुरा क्यों कहते हो? अल्लाह ने मुझे बनाया है। इन्नी अब्दुल्लाहि आतानियल किताब वजअलनी नबिय्या, मैं अल्लाह का बंदा हूं और अल्लाह का नबी हूं और किताब लेकर आया हूं, फिर भी तुम लोग मुझे बुरा कहते हो और मेरी वालिदा को बुरा कहते हो। इसमें मेरा क्या कसूर है? अल्लाह ने बनाया मुझे हुजूर है, क्यों मुझे बुरा कहते हो? लोग बुरा बुरा कहते कहते आपको इतना नर्वस कर देते थे कि आपकी आंखों से आंसू टपकने लगे। अल्लाह अकबर। वो कोई आम बंदे नहीं है, अल्लाह के पैगंबर हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। हम लोगों को कोई कह देता है तो टेंशन हो जाता है, हम लोगों को कोई बुरा कह दे तो उसका खाना छोड़ दें, उसके घर का पीना छोड़ दें, और बहुत लोग तो जीना छोड़ दें। कितने लोगों ने अपने आप को दुनिया से फना कर लिया क्योंकि लोगों के बातों को बर्दाश्त कर नहीं पाए। पड़ोसी बुरा कहने लगा तो मर गए, रिश्तेदार बुरा कहने लगा तो मर गए, दोस्त अहबाब बुरा कहने लगा तो मर गए। और आज ऐसा समाज है कि विदाउट नमाज के जो समाज बना हुआ है, वो एक दूसरे को बुरा भला कहते चले जा रहे हैं। जो बर्दाश्त नहीं कर पाते वो दुनिया से चले जाते हैं। अभी आप न्यूज की दुनिया में जीते हो, रोज एक न्यूज देखते हो कि फला आदमी का इज्जत नफ्स मजरूह हुआ और वो दुनिया से चला गया, फला आदमी का इज्जत नफ्स मजरूह हुआ और वो दुनिया से तशरीफ लेकर चला गया। पहले हिंदुस्तान में था, अब वो कब्रिस्तान में है। ऐसा क्यों जानते हो? इसलिए कि लोगों ने बर्दाश्त की सूरत खत्म कर दी। अब किसी के अंदर इतनी कुव्वत बर्दाश्त नहीं है, लेकिन कुर्बान जाइए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर, इतना बर्दाश्त कि लोग बुरा बुरा कह रहे हैं लेकिन आप उसको सह रहे हैं। लेकिन एक वक्त आया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त की हद से जब पार होने लगी ये बातें, तो आपने अल्लाह से कहा अल्लाह ये मेरी कौम मुझे बुरा कहती है, ऐ अल्लाह इनको पनिश कर दे, इनके ऊपर अजाब डाल। अल्लाह अकबर। इतना कहना था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से जब पनिशमेंट के लिए कहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों का मुंह कैसा बना दिया? किसी का मुंह पिग की तरह हो गया, किसी का मुंह मंकी की तरह हो गया। मंकी समझते हो ना, और पिग भी समझते होगे, जो खाना हराम है। अल्लाह ने किसी का मुंह पिग बना दिया और किसी का मुंह बंदर बना दिया। जलील और खार होकर घूमने लगे। मुंह किसी का बंदर हो जाए, अल्लाह अकबर, उसकी जिंदगी तो झंड हो जाएगी। और किसी का मुंह हो जाए PIG वाला, बोर वाला, और सीन से कौन वाला, बोल दूं क्या? बोलूं? अच्छा, एक मसला बता देता हूं। सुअर जैसा मुंह हो गया। कैसा? सुअर जैसा। अब आप ये मत सोच लेना, बहुत से लोग कहते कहने से 40 दिन नापाक हो जाता। कुछ नहीं होता, पहले खुद पाक बन जाओ। ये एक जानवर का नाम है, एक जानवर का, और किताबों में लिखा है तो नहीं बताओगे तो आप कैसे समझेंगे? हाँ, किसी का मुंह बंदर हो गया, किसी का मुंह सुअर जैसा जलील हो गया, और वो सुअर की तरह नालियों में घूमने लगे। और बंदर, जो बंदर बन गए थे, वो शाखों में लटकने लगे। जिंदगी खराब हो गई, अजाब हो गई। उनका जो अमीर था, जो उनका बॉस था, कहने लगा कहीं हमारी भी ऐसी शक्ल ना हो जाए, जल्दी से पकड़ो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को पकड़ा गया, उनको जकड़ा गया, एक रूम में बंद कर दिया गया। और बंद करके वो लोग चारों तरफ से उस मंजिल को, उस घर को घेर लेते हैं। और घेरने के बाद एक आदमी को भेजते कि जाओ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को
قتل کرو, ان کا مرڈر کر کے آؤ باہر, کوئی 302 کا مقدمہ نہیں لگے گا, کیونکہ ہم ہی لوگ کہہ رہے ہیں جاؤ مارو. اندر بندہ گیا تو آ نہیں پایا, جب وہ آ نہیں پایا تو یہ باہر کے لوگ اندر جانے کی فراق میں تھے, اندر گئے تو دیکھا بس ایک ہی شخص ہے جن کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے مل رہی تھی. ان لوگوں نے قتل کر دیا, نہ سوچا نہ سمجھا, قتل کر دیا, اور قتل کرنے کے بعد پھر سوچے کہ وہ آدمی کہاں گیا جس کو ہم نے بھیجا تھا. پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا اور انہی کی شکل میں اس آدمی کو بنا دیا. لوگ آئے دھوکے میں اپنے ہی آدمی کو قتل کر کے چلے گئے. میرے پیارے بھائی, اللہ تعالیٰ بڑا کارساز ہے, کام بنانے والا ہے. کسی کے قتل کے فراق میں رہو گے, ہو سکتا ہے کہ آپ کا بھی قتل ہو جائے. کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ستانے کے فراق میں رہو گے, اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے آپ کو اسی گڈھے میں ڈال دے. کیونکہ ابو جہل کمینہ, جس کے دل میں نہیں تھا محبت مدینہ, بڑا حرامی اور ذلیل شخص تھا. یہ اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے گڈھا کھودا. کیا کھودا؟ گڈھا. گڈھا سمجھتے ہو؟ زمین کھود کر اس کو گہرا کر دینا, اوپر سے پتوں سے ڈھانک دیا اور لوگوں سے کہنے لگا ہے لوگوں, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب ادھر سے آئیں اور اس گڈھے میں گر جائیں گے تو بڑا مزہ آئے گا. اللہ اکبر. اور جب گریں گے تو میرا نام لیں گے, تب بھی مت نکالنا. لوگوں نے کہا ٹھیک ہے. اب دیکھیے کرشمہ, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب ادھر سے گئے تو اسی پتوں پر سے گزر گئے, لیکن وہ کمینہ ابو جہل سوچا کہ وہ گزر گئے تو ہم بھی گزر جائیں گے. جب وہ گزرا تو گڈھے میں گر گیا, اور جب گڈھے میں گرا تو اندر سے کہنے لگا میں محمد بول رہا ہوں نکالو, میں محمد بول رہا ہوں نکالو. سوچا کہ مسلمان لوگ نکالیں گے, لیکن مسلمانوں نے توجہ نہیں دی, تو جانتے تھے کہ ہمارے نبی پار ہو چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کہنے لگا میں ابو جہل ہوں. تو لوگوں نے کہا یہ تو پہلے ہی کہا تھا کہ وہ کہیں گے میں ابو جہل ہوں تو مت نکالنا. اس کو نکالے نہیں, حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور کہا ابو جہل باہر نکل, باہر نکل, گڈھے سے بھی اور کفر سے بھی. وہ کمینہ گڈھے سے تو باہر نکلا لیکن کفر سے باہر نہیں نکلا, اور آج جہنم سے باہر نہیں نکلے گا. میرے پیارے بھائی, زندگی ملی ہے بندگی کے لیے, زندگی ملی ہے بندگی کے لیے, نہ کہ دنیاوی گندگی کے لیے. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو جو بنایا ہے, یہ دنیا دیا ہے. کتنے بچے جب جوان ہو جاتے ہیں تو ان کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ میں نکاح کر کے سیٹل ہو جاؤں. یہی ہوتی ہے نا, اور ہونا بھی چاہیے. ہمارے والدین کو بھی چاہیے کہ اگر اللہ نے آپ کو دولت سے نوازا ہے تو کم خرچ میں, جس طرح نبی کی سنت اور سنت میں جنت ہے, تو ہم نے بیٹے کا نکاح فرما دے. بولے سبحان اللہ. اور کسی کو یہ نہ دیکھے کہ اس کا کیوں نہیں ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے اس کا اسٹیٹس, اس کی استھتی خراب ہو. اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے تو آپ کریں, اور پوتے پوتی کا منہ دیکھیں. بولو سبحان اللہ. دودھو نہاؤ پوتو پھلو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے کبھی کمنٹ میں بہت سے لوگ یہ نہ کہتے ہیں, کہتے ہیں لوگ کہ تمہارا کیوں نہیں ہو رہا, تمہارا کیوں نہیں ہو رہا. اپنی اپنی کرو بھائی, ہے کہ نہیں. سب کی ہو جائے گی. اللہ نے سب کے جب دنیا بنایا ہے تو اللہ نے آپ کے لیے تسکین کی خاطر عورت بھی بنایا, تو جب جس کا لکھا ہوگا ہوگا. لیکن اگر آپ کے پاس استھتی آپ کی اچھی ہے, اسٹیٹس آپ کا اچھا ہے, تو اپنے اسٹیٹس کے مطابق کریے. زیادہ خرچ کریں گے تو بھرنا پڑے گا, قرض دینا پڑے گا, اور قرض دیتے دیتے مرض بڑھ جائے گا. میرے پیارے بھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو دکان دیا ہے, کسی کو مکان دیا ہے, اور دکان میں برکتیں نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, ہماری دی ہوئی روزی میں سے خرچ کرو, میں برکت نازل فرما دوں گا. ہماری دی ہوئی روزی میں سے خرچ کرو, غریبوں میں دو, مسکینوں کو دو, اپنے لوگوں میں جو غریب سمجھو ان کو کھلاؤ پلاؤ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں بڑھوتری کرتے چلے جائے گا. کیونکہ ایک حدیث پاک سنا دے رہا ہوں. ایک صحابی تھے,
उनकी दुकान थी, दुकान में बरकतें नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने अर्ज किया, हुजूर मेरी दुकान नहीं चलती। आपने कहा खर्च करना सीखो, और जैसे ही गरीबों को देना शुरू, वैसे ही बिक्री शुरू हो गई। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुकान में जाते थे चेक करने के लिए। एक दिन मदीने के बाजार में हुजूर जा रहे थे। किस बाजार में? मदीने के बाजार में। और मदीने का बाजार बड़ा प्यारा है, मदीने का बाजार बड़ा प्यारा है, हुजूर का दीदार बड़ा प्यारा है। जा रहे थे, एक आदमी गेहूं बेच रहा था। अब तो लोग ईमान बेचना शुरू कर दिए, दुकान बेचो, मकान बेचो, घर बेचो, खलिहान बेचो, लेकिन ईमान मत बेचो। वो गेहूं बेच रहा था, हुजूर ने उसके गेहूं में हाथ डाल दिया। जब हाथ डाला, बाहर निकाला, तो गेहूं में से हाथ जो निकला वो भीगा हुआ निकला। हुजूर ने कहा तेरे गेहूं में पानी कैसे आया? कहने लगा हुजूर मैंने मिलाया। कहा क्यों मिलाया? कहा वजन बढ़ाने के लिए। अल्लाह कहता है तुम्हारा वजन, अल्लाह के रसूल सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम्हारा वजन तो अल्लाह घटाएगा। जो तुम गेहूं में पानी मिला मिला के वजन बढ़ा रहे हो, अल्लाह तुम्हारा वजन घटा देगा। मेरे प्यारे भाई, अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, ताकि जो मेरी पहली वीडियो रिकॉर्ड हो वो आपको पहले मिले और उसे देखें। अगर नहीं देखना तो स्क्रॉल कर दीजिए, नाच गाना देख लीजिए, यही सब देखना चाहते हैं आप लोग, बराए मेहरबानी कुछ इसको भी देख लिया करो। और अगर सुनना नहीं पसंद दूसरे उलमा को देखो, लेकिन देखो क्यों, सीखने की जगह यही है। स्क्रॉल करके नाच गाने की वीडियो लोग बहुत देख रहे हैं, तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर दोगे तो मुझे भी सपोर्ट मिलेगा।